बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाई, कुरान पाक अल्लाह रब्बुल इज्जत का ऐसा मौजज़ा है कि जिसके अंदर कई मौजज़ात हैं, बल्कि इसका हर हर कलमा, इसकी हर हर आयत, इसकी हर हर सूरत अपने अंदर बेशुमार मौजज़ात रखती है। इस मुबारक किताब का हर हर हर्फ सरापाए नूर है और इसमें अल्लाह ताला ने बड़े कमालात रखे। आज की वीडियो में हम आपके लिए एक कुरान पाक की बहुत ही मुबारक सूरत का वजीफा लाए हैं। इस सूरत को आपने सिर्फ 3 मरतबा पढ़ना है, लेकिन इस सूरत के जो फवायद हैं वो बहुत ही कमाल के फवायद हैं। ये सूरत कौन सी है और इसको पढ़ने के फवायद क्या हैं, ये हम आपको तफसील से बताएंगे। और इस सूरत से हमारे नाजरीन ने क्या इस्तिफादा हासिल किया है, इनका फीडबैक भी आपके साथ शेयर करेंगे। निहायत कीमती वजीफा है, इसको मिस मत कीजिएगा। इसकी बरकत से इंशाअल्लाह आपकी नस्लों को फायदा होगा। इस सूरत की बरकत के बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे भाइयों, मैं जिस सूरत की बात कर रहा हूं वो सूरत है सूरह क़द्र। आगे बढ़ने से पहले एक मरतबा इसकी तिलावत किए देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिया हत्ता मतलइल फज्र। 30 पारे की मुख्तसर सूरत है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक के नुज़ूल का जिक्र फरमाया है। बहुत ही मुबारक सूरत है, इसके बेशुमार फवायद हैं। आपने रोजाना इस सूरत को 3 मरतबा पढ़ना है। दिन में पढ़ लिया करें या रात में पढ़ लें, इस सूरत को 3 मरतबा पढ़ें। फरमाते हैं कि जो इस सूरत को 3 मरतबा पढ़ेगा उसको मरने से पहले अल्लाह ताला अपना जलवा दिखाएंगे। और फरमाते हैं कि जो शख्स हर वुजू के बाद सिर्फ 1 मरतबा सूरह क़द्र पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके लिए रहमत का एक दरवाजा खोल देते हैं, ऐसा दरवाजा जो आज तक किसी के लिए नहीं खोला। और याद रहे कि जिसके लिए अल्लाह की रहमत का दरवाजा खुल गया तो समझें कि उसके सारे काम बन गए, उसकी सारी मुश्किलें आसान हो गई, सारी परेशानियां दूर हो गई और एक दरवाजा खुलने से नस्लें आबाद और शाद हो जाएंगी। और अमल क्या है, सिर्फ 1 मरतबा सूरह क़द्र पढ़नी है, यानी इन्ना अंज़लना। आप खुद ही सोच लीजिए कि इस पर कितना वक्त लगेगा, चंद सेकंड्स, और इसके फवायद कितने अजीम हैं कि जिनका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इसका एक फायदा यह भी फरमाया कि जो 3 मरतबा रोजाना इस सूरत को पढ़ेगा तो कल क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उसे बुलाएंगे और फरमाएंगे मैं तुझसे राजी हूं और तुम मुझसे राजी हो, ऐसी जन्नत में दाखिल हो जाओ जहां से कभी निकाले नहीं जाओगे। सुभान अल्लाह। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, ये अमल 3 मरतबा सूरह क़द्र यानी इन्ना अंज़लना वबाई अमराज का इलाज है। कोई भी वबा है 3 मरतबा सूरह क़द्र पढ़ें। किताबों में यह बात मौजूद है कि जो शख्स 3 मरतबा दिन में सूरत को पढ़ेगा वबाई अमराज से महफूज होगा। दिन में बार बार इस सूरत को 3 मरतबा पढ़ने से हर तरह की वबा से हिफाजत होगी। और ये बात अकाबिरीन के तजर्बे से साबित है कि सूरत को रोजाना 3 मरतबा पढ़ने वाला हर तरह की बीमारी और वबा से महफूज रहेगा। इसलिए चाहिए कि सूरह क़द्र की रोजाना 3 मरतबा तिलावत को अपना मामूल बना लें। इस अमल के लिए आपको ज्यादा वक्त की जरूरत नहीं है, 1 मिनट या 1.5 मिनट आपको लगेगा और आप इस अमल को कर लेंगे। प्यारे भाइयों, खुद भी इस मुख्तसर अमल को अपना मामूल जरूर बनाइए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें ताकि बाकी मुसलमान बहन भाई भी इस अमल से मुस्तफीद हो पाए। याद रहे कि जिसने भी इस अमल को किया है उसने इस अमल को अपने हर मसले में मुजर्रब पाया है। अपने चंद नाजरीन के तजुर्बात आपको बताते हैं जो उन्होंने अपनी ज़बानी जिक्र किए हैं।
ایک بھائی کا کانٹریکٹ کا مسئلہ تھا، اس عمل کی برکت سے حل ہو گیا۔ یہ صاحب کہتے ہیں کہ میرے کانٹریکٹ کا مسئلہ تھا جو کہ کسی کمپنی سے کرنا تھا۔ کمپنی ایبٹ آباد میں تھی اور ان کا بہت دبدبہ تھا۔ میں نے جاتے ہوئے 3 مرتبہ سورہ قدر انا انزلناہ فی لیلۃ القدر پڑھنا شروع کیا۔ انہوں نے میری بہت عزت افزائی کی اور کانٹریکٹ میرے حق میں کر دی، جبکہ لوگ مجھے کہتے تھے کہ ایسا ممکن نہیں کہ تمہیں کانٹریکٹ دے دیں گے۔ اسی عمل کے حوالے سے ایک صاحب کہنے لگے، میں مسجد میں بیٹھا ہوا تھا، بہت بھوکا تھا، اپنے گھر سے بھی دور تھا۔ میں نے دعا کی، یا اللہ مجھے کھانا کھلا دے۔ کچھ دیر بعد ہی ایک بزرگ آئے جن کو میں نہیں جانتا تھا، انہوں نے مجھے کھانا لا کر دیا۔ میں نے کھایا اور کچھ دیر بعد وہ چلے گئے۔ مجھے آج تک پتہ نہیں چلا وہ کون تھے۔ ایک صاحب کہنے لگے، میری آنکھ پر چندری تھی، میں نے 3 مرتبہ سورہ قدر یعنی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر پڑھی اور دم کیا، بالکل ٹھیک ہو گیا، اب تک دوبارہ نہیں ہوئی۔ یہ عمل ایسا عمل ہے کہ اس کی برکت سے غیب کے راستے کھل جاتے ہیں۔ ایک صاحب کہنے لگے، میرا بیرون ملک روزگار کے لیے جانے کا ارادہ تھا لیکن ممکن نہیں ہو پا رہا تھا، یہاں بھی میرے پاس کوئی کام نہیں تھا۔ میں نے اسلامک ٹیچر چینل پر اگست 2010 میں سورہ قدر کی فضیلت کا درس سنا تھا، اس کو باقاعدہ پڑھنا شروع کیا۔ اس کے پڑھنے سے غیب سے راستے کھل گئے، اور میرے والد کے ایک دوست جو کہ بیرون ملک تھے، انہوں نے خود مجھے کہا کہ میں تمہیں بلاتا ہوں۔ انہوں نے خود ہی سارے انتظامات کیے اور باہر بلا لیا، حالانکہ بہت کوشش کر چکا تھا۔ پیارے بھائیوں، جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہوا کہ وبائی بیماریوں میں سورہ قدر کا مذکورہ عمل بہت ہی مجرب ہے، تو وبائی بیماری کے حوالے سے بھی آپ کو سورہ قدر پڑھنے کا واقعہ بتاتے ہیں۔ ہماری ایک بہن نے اپنا تجربہ یوں بیان کیا ہے، کہتی ہیں کہ میرے ادارے میں کچھ بچوں کے ساتھ ایک مسئلہ تھا کہ ادھر بچوں کے پیپرز کا وقت آتا تو ادھر بچوں کی آنکھ پر دانہ پھنسی نکل آتا، پڑھتی کیا، الٹا تکلیف میں مبتلا ہو جاتی۔ 10-15 سال سے اکثر بچوں کو اس مسئلے کا سامنا تھا۔ 3 مرتبہ سورہ قدر انا انزلناہ فی لیلۃ القدر پڑھنے کے فوائد کے بارے میں سن رکھا تھا، پھر ایک دن سورہ قدر انا انزلناہ فی لیلۃ القدر پڑھ کر آنکھوں پر پھونک مار دی۔ ایسا 3-4 بار کرنے سے پھنسی کی بیماری ختم ہو گئی اور کبھی دوبارہ نہیں نکلی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا، الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ نے کرم فرمایا، یہ دم کرنے سے بچیوں کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں، بلکہ اب تو کسی بچی کی آنکھ دکھنے آئے تو یہی پڑھ کر دم کر دیتی ہوں، ڈاکٹرز کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ اللہ پاک شفا عطا فرما دیتے ہیں۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، آپ نے سورہ قدر کو روزانہ 3 مرتبہ پڑھنے کے فوائد کے بارے میں جانا کہ اس مختصر سے عمل کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیسی کیسی برکات رکھی ہیں۔ سورت بھی کوئی مشکل یا لمبی سورت نہیں ہے کہ جس کو یاد کرنا مشکل ہوگا، بہت ہی آسان سورت ہے جو آسانی سے یاد ہو سکتی ہے۔ اگر یاد نہیں تو اس کو یاد کریں اور اس سورت کو اپنا معمول بنا لیجیے تاکہ آپ کو بھی مذکورہ فوائد حاصل ہوں۔ اس عمل کے فوائد نہ صرف آخرت کے لیے ہیں بلکہ دنیا میں بھی اس کے فوائد حاصل ہوں گے۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔